नाज़रीन, जिस अमेरिका को खुश करने के लिए इमरान खान को निकाला गया था, अब उसको मजीद खुश करने के लिए रूस के साथ पंगा ले लिया गया है। यूक्रेन के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान आए हैं। बड़ी ये अनएक्सपेक्टेड किस्म का दौरा था। बिलावल जरदारी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आपको पता है यूक्रेनी फॉरेन मिनिस्टर के साथ हुई। इसमें इन्होंने क्या किया कि जो रूसी सहाफ़ी था उसको निकाल दिया गया। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ये गारंटी ली गई थी, ये यकीन दहानी ली गई थी पाकिस्तान की वजारत खारजा से कि वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई भी रूसी सहाफ़ी नहीं होगा। इस पर रूस ने बाकायदा कहा है कि हम सवाल करते हैं कि ये क्या हुआ है। क्या पैगाम हम दे रहे हैं दुनिया को कि दुनिया हमें, यूक्रेन जैसा मुल्क भी आके हमें डिक्टेट करेगा कि आपके मुल्क में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है वजारत खारजा बताए कि ये बंदा आएगा, ये बंदा नहीं आएगा। जबकि अभी हमने पिछले महीने दो से तो हमने उनसे तेल लेना शुरू किया रशिया से। एक छोटा मुल्क है, एक तरफ दुनिया की दूसरी या तीसरी बड़ी फौजी कुवत है। ये छोटे मुल्क की बात नहीं मानेगी, ये बड़े अब्बू की बात मानी गई है। फॉरेन मिनिस्टर है किन गैंग, वो पिछले 3 हफ्ते से गायब है। मतलब कंप्लीटली ही इज डिसअपीयर्ड 3 हफ्ते से। The hatred against India is the foundation pillar of Pakistan. तो अगर आप प्यार कर लेंगे तो फिर वो फाउंडेशन हिल जाएगा। तकरीबन 12,000 पाकिस्तानी गैर मुमालिक में, दीगर मुमालिक में जेलों में बंद हैं। उनमें तकरीबन 6,000 से ज़्यादा ऐसे हैं जो सऊदी अरेबिया और मुत्तहिदा अरब अमारात में कैद हैं। उसके अलावा इराक में 600 से ज़्यादा। जिस दिन ये जंग खत्म होगी, पाकिस्तान को फिर से इन्होंने छोड़ना होगा यारों मददगार। उस दिन पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगेंगी जो इन्होंने इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां की। ये मार्क माय वर्ड्स में आज कहने के लिए तैयार हूं, ये लिख कर देने के लिए तैयार हूं। नमस्कार दोस्तों रिसेंटली पाकिस्तान में यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर आए हुए हैं पाकिस्तान से हेल्प मांगने के लिए कि पाकिस्तान यूक्रेन की हेल्प करे यूएन में रशिया के खिलाफ वोट देने के लिए। तो दोस्तों यूक्रेन के फॉरेन मिनिस्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा जिसमें पाकिस्तान, यूक्रेन और रशिया के फॉरेन मिनिस्टर मौजूद थे। लेकिन दोस्तों इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही पाकिस्तान ने रशियन जर्नलिस्ट को एक्सपेल कर दिया, यानी कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हॉल से उस जर्नलिस्ट को निकाल दिया गया। और इस मैटर को लेकर के अब रशिया ने काफी गुस्सा का इजहार किया है पाकिस्तान के खिलाफ और रशिया ने एक्सप्लेनेशन भी मांगा है कि पाकिस्तान ने रशियन जर्नलिस्ट को क्यों एक्सपेल कर दिया। दोस्तों आपको पहले से ही पता होगा कि पाकिस्तान एक तरफ जहां कह रहा है कि उसे रशिया के साथ अपने रिलेशंस अच्छा करने हैं और रशिया के साथ ट्रेड करना है और पाकिस्तान ने रशिया से तेल भी खरीदा है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान डॉलर के लालच में यूक्रेन को वेपन्स भी सप्लाई कर रहा है। बिलावल जरदारी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आपको पता है यूक्रेनी फॉरेन मिनिस्टर के साथ हुई। इसमें इन्होंने क्या किया कि जो रूसी सहाफ़ी था उसको निकाल दिया गया। इस पर रूस ने बाकायदा कहा है कि हम सवाल करते हैं कि ये क्या हुआ है, क्या उस पर उन्होंने सवाल पूछा है और रूसी एम्बेसी सवाल पूछ रही है कि ये क्यों हुआ है। क्योंकि खबर ये है कि एक दिन पहले जो सहाफ़ियों को ओके किया गया था उसमें रूसी सहाफ़ी शामिल था। अचानक सुबह के टाइम यूक्रेनी जो फॉरेन मिनिस्टर था उसने कहा जी हम रूसी सहाफ़ी बर्दाश्त नहीं करेंगे, तो उसे निकाल दिया गया। एक छोटा मुल्क है, एक तरफ दुनिया की दूसरी या तीसरी बड़ी फौजी कुवत है और हमने चूज किया छोटे मुल्क की बात मानने का। ये अचानक नहीं हुआ, हम कभी भी छोटे मुल्क की बात अचानक ना मानते। ये छोटे मुल्क की बात नहीं मानेगी, ये बड़े अब्बू की बात मानी गई है। अब यूक्रेनियन प्रेसिडेंट फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं कि हम उनकी मुकम्मल सपोर्ट करें, जबकि अभी हमने पिछले महीने दो से तो हमने उनसे तेल लेना शुरू किया रशिया से। और दूसरा एक और बड़ी अहम बात हुई कि पाकिस्तान जो है वो वेपन सप्लाई कर रहा था। दिस इज़ व्हाट मैनी इंडियन मीडिया आउटलेट्स ने बात की, ठीक है जी। वो बात आज उन्होंने पूछी जो रशियन यूक्रेनियन से तो और साथ को बिलावल भुट्टो जरदारी से भी पूछी और दोनों ने कहा कि नहीं, पाकिस्तान रशिया उसको नहीं कर रहा। सो ये जो चीज़ है कि जी पाकिस्तान ने यूक्रेन को वेपन सप्लाई किए हैं, ये इसका भी आज 2 बड़े पैमाने पे यानी कि बड़े लेवल पे फॉरेन मिनिस्टर लेवल पे जो है वो डिस्करेज कर दिया गया और कहा कि ऐसी बात नहीं है। इमरान खान ने अपने खिताब में भी किया है कि जब हमला हो गया था और इमरान खान वापस आ गए दौरा करके, तो इमरान खान के बकौल उस वक्त इमरान खान को बाजवा ने कहा कि आप अब रूस की मजम्मत करें। ज़ाहिर बड़े अब्बू का ऑर्डर था, खुद से तो नहीं कहा होगा। इमरान खान ने आगे से जवाब दिया
کہ میں ابھی روس سے ہو کے آیا ہوں, وہاں سے تیل گیس لینا ہے, ہم نے گندم لینی ہے 20 لاکھ ٹن, اور میں ابھی ان کی مذمت کر دوں. بھارت مذمت نہیں کر رہا, نیوٹرل ہے, ہم بھی نیوٹرل رہ لیتے ہیں, مذمت نہیں کرتے, انڈورس بھی نہیں کرتے, کسی کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے. اگلے دن ہی ایک کانفرنس ہوتی ہے اور وہاں جا کے حکومت کے بیانیے کے خلاف جا کے اور پالیسی کے خلاف جا کے بیان آ جاتا ہے باجوہ صاحب کا کہ ہم روس کے اس عمل کو کسی طرح بھی کنڈون نہیں کر سکتے, یعنی مذمت کر دی بیسیکلی. اور تعریف بھی کی کہ ہمیں بڑی ہمت ملی ہے کہ ایک چھوٹے ملک نے بڑے ملک سے ٹاکرا لے لیا, اور ہمیں بھی اس سے بڑا حوصلہ ملا ہے کہ چھوٹے ملک بڑے ملکوں سے ٹکر لے سکتے ہیں. وہاں بھی بڑے ابو کو خوش کیا گیا, اور آج بھی جو روسی صحافی کو نکالا گیا ہے بڑے ابو کو خوش کیا گیا ہے. اس پر روس خوش نہیں ہے. دن ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے, میری بات یاد رکھیے گا, آج میری یہ بات یاد رکھیے گا. جس دن یہ جنگ ختم ہوگی, پاکستان کو پھر سے انہوں نے چھوڑنا ہوگا بھئی یاروں مددگار, اس دن پاکستان پہ سینکشنز لگیں گی جو انہوں نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی. یہ مارک مائی ورڈز میں آج کہنے کے لیے تیار ہوں, یہ لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں. انہوں نے 90 کی دہائی میں ہمارے ساتھ یہی کیا تھا. بھائی پریس کانفرنس پاکستان میں ہو رہی ہے, اس میں کون شرکت کرے گا, کون سا صحافی ہوگا یا نہیں ہوگا, کیا اب ہمیں یوکرین یہ ڈکٹیشن دے گا؟ کوئی بھی اس ملک میں جو بھی آئے گا وہ یہ ڈکٹیشن دے گا کہ جناب یہ صحافی ہونا چاہیے یا وہ صحافی نہیں ہونا چاہیے؟ کیا کسی ترقی یافتہ ملک میں, کیا کسی مغربی ملک میں کوئی بھی بندہ جب جاتا ہے یا کوئی لیڈر جاتا ہے پہلے وہ یہ گارنٹی لیتا ہے, جس طرح بھی مودی صاحب گئے ہوئے تھے امریکہ, انہوں نے پہلے یہ وہاں سے یقین دہانی لی کہ وہاں پہ کوئی پاکستانی صحافی نہیں ہوگا؟ یا ہمارے وزیر اعظم صاحب کہیں جائیں تو وہ کہیں کہ جی وہاں پہ کوئی بھارتی جو ہے صحافی نہیں ہوگا؟ یا کہیں پہ فلسطین کا وفد جائے تو وہ کہے کہ جناب ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے تو وہاں پہ کوئی اسرائیلی صحافی نہیں ہوگا؟ اس طرح کی لاتعداد مثالیں ہیں. کیا کوئی ملک اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ یہ آزادی صحافت کی ہمارے ملک میں حالت ہے. مطلب یہ کیا پیغام ہم دے رہے ہیں دنیا کو کہ دنیا ہمیں یوکرین جیسا ملک بھی آ کے ہمیں ڈکٹیٹ کرے گا کہ آپ کے ملک میں جو پریس کانفرنس ہونی ہے وزارت خارجہ بتائے کہ یہ بندہ آئے گا, یہ بندہ نہیں آئے گا. اس سے دنیا میں پاکستان کا کیا تاثر جائے گا؟ کیونکہ جب یہ بات کر رہا ہوں کہ دنیا میں پاکستان کا کیا تاثر جائے گا, وہاں پہ انہیں یقین دہانی کروائی گئی. جناب یہ پوری خبر میں پوری ڈیٹیل ہے, جنگ کی یہ خبر ہے کہ یقین دہانی کروائی گئی کہ کوئی روسی صحافی نہیں ہوگا, لیکن وہاں پہ ایک صحافی روسی موجود تھا. جب وہ پتہ چلا تو اس کو وہاں سے کہا گیا کہ جناب آپ یہاں سے نکل جائیں. اس نے خاموش احتجاج کیا اس کے اوپر, اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ اسلام آباد میں جو ان کا اپنا سفارت خانہ ہے اس میں وہ اس حوالے سے اپنا جو کنسرنز ہیں وہ ریکارڈ کروائیں گے. اب ہم یہاں کیا پیغام دے رہے ہیں؟ ہم تو دیکھیں, ہم تو نیوٹرل ہیں. اب روس بھی ہمارے ساتھ اچھے تعلقات ہیں, یوکرین کے بھی ہمارے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. اب یہ کیا ہو کہ کل روس کا کوئی آئے گا وہ کہے گا یہاں پہ کوئی یوکرین کا صحافی نہ ہو؟ یہ عجب ٹو بی آنیسٹ ایک صورتحال ہے کہ یہ کیسے ہم یہ گارنٹی دے سکتے ہیں؟ کیا کسی بھی جمہوری ملک میں کوئی حکومت آ کے یہ مطالبہ کر سکتی ہے, یا کسی دوسرے ملک کے لوگ آ کے یہ مطالبہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے اس فنکشن میں یہ لوگ ہوں گے یا یہ لوگ نہیں ہوں گے؟ یہ بڑی حیران کن صورتحال ہے. پر اینی وے یہ پاکستان کی صورتحال ہے اس وقت کہ جی پاکستان میں یوکرین کا وزیر خارجہ بھی آئے گا تو وہ پہلے آپ سے یقین دہانی لے گا کہ کون سا بندہ پریس کانفرنس میں ہوگا یا پریس کانفرنس میں نہیں ہوگا.